क्यों क्यों वंडर्स हम लोग कर पाए और एनिमल्स नहीं कर पाए? क्योंकि इंसान को अल्लाह ने सोचने की सलाहियत दी है। जो सोचता है, जो इमेजिन करता है, वही वंडर्स करता है, वरना फिर लेबर्स भी काम कर रहे हैं, साइंटिस्ट भी काम कर रहे हैं। What is the difference between the laborers and the engineers, the laborers and the doctors, the laborers and the leaders? क्या फर्क होता है लोगों में, साइंटिस्ट और लेबर में? साइंटिस्ट अल्लाह ने जो तोहफा दिया है ना, दिमाग, ब्रेन, उसका पूरा इस्तेमाल करते हैं। Whereas many individuals today, we do not use this brain. This is the priceless gift from Allah subhanahu wa ta'ala. ऐसा बेहतरीन तोहफा अल्लाह ने आपको दिया है और हमने आज तक उसके प्राइस को समझ ही नहीं पाए कि अल्लाह ने हमको क्या चीज से नवाजा है। आप कोई दीवाने बंदे को रास्ते पे, रोड पर कभी देखें और आप कंपेयर कर लें कि मैं कैसा हूं और वो कैसा है, वो दिमाग इस्तेमाल नहीं करता है तो वो पागल है, वो दीवाना है। आप दिमाग इस्तेमाल करते हैं तो आप होशियार हैं, आप बाअखलाक है। तो याद रखें, अल्लाह का जो तोहफा है, और बहुत से अल्लाह ने तोहफे दिए हैं, आंख दिए हैं, नाक दिए हैं, पैर दिए हैं, हाथ दिए हैं, लेकिन ये सारी चीजें जानवर में भी तो हैं। इवन एनिमल्स, they have eyes, they have legs, they have hands, they have everything what you and I have. But what makes human beings special and extraordinary? आपके पास जो है वो सारी चीजें एनिमल्स में हैं। मेरे और आपके पास में दो पैर है, एनिमल्स के पास में है। चलो रेस लगाते हैं, जीत किसकी होगी? Who will outrun? Of course एनिमल्स जीतेंगे। हम पानी में तैर तो सकते हैं, लेकिन क्या हम मछलियों से ज्यादा तेज तैर सकते हैं? नो, वी कैन नॉट। हम क्या आसमानों में, हवाओं में उड़ सकते हैं? नो, वी कैंट। क्या हम लोग एनिमल से फाइट कर सकते हैं? नो, वी कैंट। बट स्टिल वी आर अशरफ, वी आर अशरफुल मखलूकात, स्टिल वी आर ब्लेस्ड इंडिविजुअल्स। व्हाई? बिकॉज अल्लाह हैज ब्लेस्ड ऑल ऑफ अस विथ ए वंडरफुल गिफ्ट, दैट इज ब्रेन, माइंड। अल्लाह ने जो दिया है वो आज के नौजवान बच्चे बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसको इस्तेमाल करना छोड़ दिए हैं। तो मैं आप सबसे कह रहा था, एक टॉपिक पर मैं बात कर रहा था कि आईएएस ऑफिसर्स, आईएएस एस्पिरेंट्स को क्वेश्चन पूछा जा रहा था। तो जितने लोगों ने इमेजिन किया, किसी इंसान ने परिंदों को उड़ते हुए देखा और देख देख कर बस खाली देखते रहे, लेकिन राइट ब्रदर्स ने कुछ खास नजर डाली तो आपने एक तोहफा दिया, गिफ्ट। वो क्या गिफ्ट इंसानों को मिला है बताएं? एरोप्लेन मिला है। हज पर जाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था। समंदर में जाते, कश्तियों में, कश्ती इजाद होने से पहले लोग पैदल जाते। आप लोग यंगस्टर्स, यू मे नॉट बी हैविंग दिस नॉलेज, आप लोग के इल्म में नहीं होगा। आज से 30 साल पहले जो भी हज पर जाते ना तो पूरा खानदान रो पड़ता था, घर में एक मातम सा हो जाता था, क्योंकि वापस आने की कोई गारंटी नहीं होती थी। लोग पैदल जाया करते थे हज पर, 6-6 महीने लगते थे, रो रो कर जाया करते थे। आज हज को हंस हंस कर जा रहे हैं। क्यों? 3 घंटे में आप जिद्दा पहुंच जाओगे। यूटी खादर साहब कल सुबह में यहीं पर थे मैंगलोर में, शाम में सऊदी अरेबिया में थे, आज सुबह फिर मैंगलोर में है। तो ये जिसने भी एयरप्लेन बनाया है उसने गिफ्ट पूरे इंसानियत को दे दिया है। क्या मैं, मेरे अब्बू, मेरे दादा, मेरे नाना, क्या हमने कोई ऐसा गिफ्ट इंसानियत को दिया है या कभी हम देंगे इंशाअल्लाह? क्या हमारे पास ये सोच है, ये इमेजिनेशन है कि मैं कुछ ऐसा करूंगा जिसका फायदा पूरे इंसानियत को मिलेगा इंशाअल्लाह? ये पर्पस होना चाहिए लाइफ में। पहले की औरतें कपड़े धोया करती थी खूब, एक घर में 8-8, 10-10, 12-12 बच्चे हुआ करते थे पहले, खूब कपड़े धोया करती थी माँ। कोई घर में मेड्स नहीं हुआ करते थे,
women in the past, they were very hard working, very dedicated and very committed. They did not have maids at home. They did all the job at home. تو 12 لوگوں کے کپڑے ایک عورت اپنے ہاتھ سے دھو دھو کر امیجن کریں کہ وہ ماؤں کو ہاتھ میں کتنا پین ہوا ہوتا تھا. لیکن کسی ایک بندے نے واشنگ مشین بنایا تو کیا وہ واشنگ مشین نے اس نے اپنے ماں کو گفٹ دیا یا پورے ماؤں کو گفٹ دیا؟ اس نے صرف دیش کے نہیں دنیا کے تمام ماؤں کو اس نے گفٹ دیا. آج ہمارے ینگسٹرز اپنی خود کی ماں کو گفٹ نہیں دے پا رہے اور دینے والوں نے گفٹ دنیا کے پوری ماؤں کو دیا ہے. چولہوں میں بیٹھ کر ابھی میرا ایک مدرسہ جانا ہوا تھا. ایک مفتی صاحب کے بھائی کا ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہوا تھا کرناٹکا کے بیدر کے ریموٹ ایریاز میں. میں گیا, بوڑھی ماں سے میں ملا وہاں ان کے والد صاحب سے. تو مفتی صاحب بتا رہے تھے کہ میری امی نے 25 سال اس مدرسے میں پورے طلبہ کو روٹیاں اپنے ہاتھوں سے بنا کر کھلائی ہیں اور لکڑی کے چولہوں کے اوپر بنا کر ہاتھوں سے. وہ دھواں جو ہوتا ہے نا آنکھ میں جا کر میری امی کی آنکھ ڈیمیج ہو گئی ہے. اب میری امی دیکھ نہیں سکتی ہے. مدرسے کے بچوں کو روٹیاں کھلا کر چولہے پر اس کی جو آگ ہوتی ہے, دھواں ہوتا ہے نا آنکھوں میں جا کر, شی از آلموسٹ بلائنڈ. لیکن کسی نے گیس سٹو انوینٹ کیا ہے. تو جس نے بھی گیس سٹو انوینٹ کیا ہے, کیا وہ گیس سٹو اس نے اپنی ماں کو گفٹ دیا یا پوری دنیا کی ماؤں کو گفٹ دیا؟ اس نے آنسر می, پوری دنیا کے ماؤں کو گفٹ دیا ہے. تو کچھ ایسا کر دکھانا آپ نے زندگی میں جو فائدہ صرف آپ کو, آپ کے گھر والوں کو نہ ہو, فائدہ دنیا والوں کو ہو. اس کا نام ہے زندگی, اس کا نام ہے کامیابی. کامیابی پیارے بچوں 10th میں 90% لے آنے سے کامیابی نہیں کہتے ہیں. آپ IAS آفیسر بن جائیں, منور زماں کے نظر میں کامیابی نہیں ہے. وہ سمپل ایک اچیومنٹ ہے. آپ کیسے اپنی جاب کرتے ہو, کتنا انصاف کرتے ہو, کیسا بیہیو کرتے ہو غریبوں سے, امیروں سے, سب کے ساتھ میں. آپ کا جب ٹینیور ہو جائے گا, آپ کا جاب ہو جائے گا, سب لوگوں کو پتا چل جائے گا کہ آپ کامیاب IAS آفیسر تھے یا نہیں تھے. تو یہ جو ایگزام میں آپ 99 مارکس لے آتے ہو اور نیٹ ایگزام کریک کرتے ہو, JEE کریک کرتے ہو, IAS کریک کرتے ہو, it is just an achievement, no success, it's not success. کامیابی اس کو نہیں کہتے ہیں. کامیابی کس کو کہتے ہیں؟ آپ کام کر رہے ہو, فائدہ دوسروں کو پہنچ رہا ہے, فائدہ صرف آپ کو نہیں. اگر آپ کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو you are a selfish individual. آپ وہ کام کریں, وہ مقام پر پہنچے جس سے عوام کو فائدہ پہنچے. یہ آج کا دوسرا میسج آپ اپنے گھر لے جا رہے ہو. اپنا جو بھی کریئر بنا رہے ہو آپ لائف میں, فائدہ کس کو پہنچنا چاہیے؟ آنسر می پلیز. عوام کو, انسانیت کو, انسانوں کو فائدہ پہنچنا چاہیے. جب آپ ایسا کام کر رہے ہو جس سے فائدہ انسانیت کو پہنچ رہا ہے, ظاہر سی بات ہے اس کے فروٹس آپ بھی تو کھاؤ گے. یہ تھاٹس آپ نے ڈیولپ کرنا ہے انشاءاللہ. اف یو تھنک بگ, بڑا سوچیں گے آپ تو اللہ کے فیصلے بھی بہت بڑے آئیں گے. نیتوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ اس زمین پر نیت کرتے ہو تو آسمانوں میں اللہ پروگرامنگ کرتا ہے کہ یہ بندہ بہت بڑی سوچ رکھنے والا ہے, لہٰذا مجھے اس کو کامیابیوں سے نوازنا ہے, اپرچونٹیز سے نوازنا ہے. تو یہ سوچ بڑی رکھنا ہے.